मैं अहमद अबूबकर हूं। आप सोशल मीडिया के ऊपर मेरा व्लॉग देख रहे हैं। इस वक्त जो मुल्क में सूरत हाल है, कई हवालों से अब वो ज़ेर बहस है। एक तरफ तो पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर तोशाखाना, घड़ी और तोहफों की कहानियां चल रही हैं, और दूसरी तरफ मुल्क में जो एक अहम तरीन तैनाती है, उसको लेकर कुछ ऐसे ऐसे लोग सरगर्म अमल हैं जो कई हवालों से बज़ाहिर आम पाकिस्तानी को उसमें दाल में बहुत सा काला फील हो रहा है। इस वक्त इस सारे प्रोसेस को जो शख्स डील कर रहे हैं पाकिस्तान में, वो इसहाक डार साहब हैं, और उन्होंने मुलाकातें की हैं, जरदारी साहब से की है, मौलाना फजल रहमान से की है, सदर ममलिकत से भी की है। तो इतनी अहम तरीन तैनाती को लेकर ये जो सारा मामला है, और वजीर आजम साहब जो हैं वो मंजर आम से आउट हैं। बहरहाल मुबैना तौर पर उनको कोरोना है, और हमें बताया यह गया था कि वो मुशावरत करके आए मियां नवाज शरीफ साहब से, और सब मामला तय हैं। अगर तय हैं तो इतनी बेचैनी और इतनी भाग दौड़ का माहौल क्यों है? मेरे साथ मारूफ तजिया नगार राना अजीम साहब बैठे हैं। उनसे पूछने की कोशिश करते हैं कि ये जो सारा मंजरनामा है मुल्क में, इसमें सिचुएशन किस तरफ जा रही है। बहुत अहम तरीन 10-15 दिन है पाकिस्तान में ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबुल्लाह। अबू बकर भाई, 10 से 15 दिन नहीं, 7 से 8 दिन, इससे ज़्यादा नहीं है। ये मैक्सिमम आप आज का दिन नोट कर ले। 7 से 8 दिन ऐसे हैं कि जिससे ये सारे मामला ठीक हो जाएंगे, जिससे ये जो एक प्रोपोगंडा चल रहा है, या इससे जिसपे आजकल वो भी शख्स राय दे रहा है जिसको शायद घर से दूसरी दफ़ा पानी नहीं मिलता। मैं बड़ी वो सियासतदान जिसे शायद गेट नंबर 4 के पास से गुजरने की भी इजाज़त ना हो, तो वो भी इस पर अपनी बड़ी बड़ी राय दे रहा है। और वो तजियाकार जिसे शायद यही नहीं पता कि तैनाती होती क्या है, वो भी इस पर बड़े बड़े तजिए दे रहे हैं। असल मामला यह है कि आज एक रिटायरमेंट हुई है। अब इस रिटायरमेंट का ही इंतजार था। मैं खुल के बात करता हूँ, आज वो रिटायरमेंट हो गया। अब मेरे अंदाजे के मुताबिक अगले 24 से 48 घंटों में, ये भी ज्यादा टाइम है, आपको समरी जाती हुई नजर आएगी। अब समरी चली जाएगी, और जिसने भी आना है आर्मी चीफ से, पाकिस्तान का आर्मी चीफ आना है, उसने किसी सियासी जमात का आर्मी चीफ नहीं आना। उसने पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून या तहरीक इंसाफ का आर्मी चीफ नहीं होगा। वो पाकिस्तान का आर्मी चीफ होगा। और पाकिस्तान के एक हिस्ट्री है। जो शख्स ये समझे कि मेरी पसंदीदा शख्सियत कोई आई है और आकर वो मेरे हक में फैसला करे, ऐसा नहीं। फैसला पाकिस्तान के हक में होगा। और मैं आपको ये बड़ा क्लियर बात बता दूं, बड़ी क्लियर बात बता दूं कि फैसले हो चुके हैं, और वजीर आजम साहब सियासी कोरोना का शिकार हैं, और वजीर आजम साहब पर उनके सगे भाई को ना एतबार है, ना ही वो उस पर एतबार करते थे। इसलिए उन्होंने असल वजीर आजम इसहाक डार को टारगेट दिया है। और इसहाक डार को पता है कि मैंने क्या करना है। इसहाक डार की आज मुलाकातें, इसहाक डार के बहुत ज्यादा एक्टिव होना, इसहाक डार का यहां पर बैठकर मुख्तलिफ लोगों से राब्ता करना। आप क्यों भूल जाते हैं कि माजी में इसहाक डार जब लंदन में थे तो इन्होंने एक हाजिर सर्वस शख्सियत को बुलाया था और उसे लालच दी थी कि हम आपको आर्मी चीफ बनाते हैं। याद होगा आपको वो बात। बाहर निकल आई, उस शख्सियत ने इंकार कर दिया, क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी जो है वो बड़ी डिसिप्लिन्ड फोर्सेस है। और यहां पर अगर कोई शख्स ये सोचे कि ऐसे मामला तो इस तरीके से हल कर लेंगे, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। तो ये सारी बड़ी सूरत बड़ी क्लियर और साफ सी है। आपको अगले 24 से 48 घंटों के अंदर अंदर ये सारी फजा जो है ना हो जाएगी। एक बात मैं आपको बता दूं, बड़े मियां साहब की ख्वाहिश दम तोड़ जाएगी, आसफ अली जरदारी साहब की ख्वाहिश दम तोड़ जाएगी, और फैसला मेरिट पे होगा। अच्छा राना साहब, मुझे ये बताएं कि ये जो आपकी गुफ्तगू से जो मैंने अंदाजा लगाया कि पाकिस्तान के इस वक्त जो वजीर आजम हैं, उनको उनके मुबैना तौर पर बड़े भाई साहब ने क्वारंटीन कर दिया है, और उनकी जगह पर एक ऐसे बंदे को उन्होंने सरगर्म अमल मैदान में ले आए हैं जो हर हवाले से पाकिस्तान की अदालतों को मतलूब रहे हैं। तो दुनिया की इतनी मौसर तरीन और प्रोफेशनल तरीन फौज के सरबराह के मामलात अगर इसहाक डार तय करेंगे, तो सर ये तो आम पाकिस्तानी के लिए कोई अच्छा साइन नहीं है। ये इस तरह की बेचैनी कहीं उधर भी है जो हम फील कर रहे हैं? बिल्कुल बेचैनी है। दूसरा, आपने जिनका जिक्र किया है वजीर आजम साहब का, वो कौन से बादशाही मस्जिद के इमाम है, उनका नाम कौन सा, मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद है। वो भी पाकिस्तान क्या, अब तो वो बरतानिया की अदालतों को भी मतलूब है। बाकी मतलब क्या, सजा याफ्ता है, जुर्माना हो चुका है ना। जुर्माना इसी को होता है जिसे सजा के तौर पर जुर्माना होता है। तो दोनों तरफ एक जैसे लोग हैं, दोनों तरफ यानी दोनों काम करने वाले एक ही लोग हैं, और जिनसे वो मुशावरत कर रहे हैं आसफ अली जरदारी से और बाकी लोगों से, वो भी वही हैं सारे।
تو آپ یہ فیصلہ کہیں اور سے آنا ہے، اور جہاں سے یہ فیصلہ آنا ہے وہاں سے فیصلہ فائنل ہو چکا ہے. آپ کو شاید جس وقت آپ یہ لوگ یہ دیکھ رہے ہوں تو فیصلہ ان کے سامنے ہو، یا میں پھر کہہ رہا ہوں 24 48 گھنٹے سے زیادہ نہیں. اچھا رانا صاحب، ہم نے اکثر دیکھا ہے پچھلے 2 ڈھائی مہینوں میں عمران خان صاحب نے یہ بہت بات کی ہے کہ پاکستان کے جو کرمنل لوگ ہیں وہ پاکستان کے آئندہ آرمی چیف کے لیے مشاورت میں شامل نہ ہوں. یہ ان کا مطالبہ بھی رہا ہے. اور کل جب کچھ صحافی ان سے ملے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر زرداری نے بھی یہ مشاورت دینی ہے، پہلے میاں نواز شریف دے چکے ہیں، انہوں نے کہا پھر جو اڈیالہ میں جو لوگ قید ہیں وہ بھی مشاورت ان سے بھی لے لیں. لیکن اب عمران خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا کوئی فیوریٹ نہیں ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کو مرضی لگا لیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں انہیں اکاموڈیٹ کرنے کی کوئی یقین دہانی ہوئی ہے، یا یہ ہمارا خیال ہے صرف؟ پہلی بات ہے کہ کپتان نے جو بات کی ہے، اگر ہم اسے غور سے دیکھیں، کپتان نے بالکل درست بات کی ہے کہ آرمی چیف لگانا جو ہے وہ سیاستدانوں کا کام نہیں ہے. وہ سیاسی بحث یا سیاست اس پہ نہیں ہونی چاہیے. انہوں نے بڑا کلیئر کہا کہ جو بھی آرمی چیف لگے گا وہ پاکستان کا آرمی چیف ہوگا. پوری ہم دیکھیں، ہم پوری گفتگو میں نہیں جاتے ان کے. انہوں نے یہ کسی جگہ نہیں کہا کہ جس کو اس نے کہا جو بھی لگے گا وہ پاکستان کا آرمی چیف ہوگا، وہ پاکستان کی فوج کا آرمی چیف ہوگا، وہ پورا پاکستان اس کے لیے ایک جیسا ہوگا. لہٰذا ہم اس دور سے باہر ہیں. اب بات جہاں تک آگے کہ خان صاحب کو کچھ ملا ہے یا نہیں مل رہا، خان صاحب کو مل رہا ہے، خان صاحب کو مل رہا ہے، اور اشاروں میں سب کچھ طے ہو چکا ہے. خان صاحب جلد ہر لحاظ سے اقتدار میں آ رہے ہیں. دیکھیں، خان صاحب نے تمام قوتوں کا مقابلہ کر کے دکھایا کہ میں الیکشن جیت سکتا ہوں. اب آپ الیکشن کرواتے ہیں، اس حیثیت سے بھی وہ آ جائیں گے. آپ الیکشن سے ہٹ کے بھی بات کرتے ہیں تو اس حیثیت سے بھی خان صاحب ہی بنتے ہیں. 13 جماعتیں خان صاحب کے مقابلے میں مل کے بھی الیکشن نہیں لڑ سکی، اور جب الیکشن ہوگا تو ان لوگوں نے علیحدہ علیحدہ الیکشن لڑنا ہے، تو پھر یہ کس طرح خان صاحب کا مقابلہ کر سکیں گے. لہٰذا خان صاحب کو اشارے بھی مل چکے ہیں، اور خان صاحب نے جو اشارے ملے ہیں، خان صاحب اب تک کوشش کر رہے ہیں اس اشارے کو نہ توڑیں، اس اشارے پر کھڑے رہیں، اور وہیں سے انہیں ایسی کنوینس مل جائے جو اقتدار کے دروازے تک بآسانی پہنچا سکے، کیونکہ حق بھی خان صاحب کا اقتدار کے دروازے تک جانے کا بنتا ہے. اچھا ران صاحب، سر آخری بات یہ بھی بتا دیں اس حوالے سے جو ہم موضوع ڈسکس کر رہے ہیں، کیا اہم ترین شخصیت کو دوبارہ تعیناتی بھی دی جا سکتی ہے؟ یہ خواہش ابھی تک کہیں موجود ہے یا یہ دم توڑ گئی ہیں؟ نہیں، اب نہیں ہے. پہلی بات یہ ہے کہ بہت سے لوگوں نے بہت سی چیزیں کی، پھر میں وہی کہوں گا، بہت سے ہمارے سینئر اینکرز نے بہت سے ویلاگ کیے، اور کئیوں نے کسی کو دوبارہ تعیناتی بھی دلا دی، کسی کو اس کا نمبر 2 بھی بنا دیا، سارا کچھ کر دیا. ہمیں حقائق سے نہیں پیچھے ہٹنا چاہیے. ہمیں اپنی ریڈنگ بڑھانے کے لیے غلط بیانی نہیں کرنی چاہیے. کوئی تعیناتی نہیں ہو رہی، کوئی کسی کو ایکسٹینشن نہیں مل رہی. یہ جو آرمی ایکٹ میں تبدیلی اگر ہوتی ہے تو وہ بھی اس کے لیے ہوگی جو نیا آرمی چیف آ رہا ہے اس کو ریلیف دینے کے لیے، یا اس کے آئین کو پورا کرنے کے لیے. پرانا اگر آپ کہیں کہ کسی کو 6 ماہ کی یا 4 ماہ کی ایکسٹینشن مل رہی ہے، وہ بالکل نہیں مل رہی ہے. یہ آپ کو میں تصدیق شدہ بات کہہ رہا ہوں. اچھا رانا صاحب، جہاں تک ہم نے آپ کے ویلاگ سنتے ہیں، آپ کی گفتگو سنتے ہیں، جس طرح کی آپ کی شخصیت ہے تجزیہ نگاری میں، کیا یہ وقت ہے ابھی ہم آپ سے تھوڑا سا اندر کی خبر کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں؟ ابھی کوئی شخصیت جن کا ہم نام لے سکیں کہ وہ ساحر شمشاد صاحب ہوں، یا وہ جنرل اظہر عباس صاحب ہوں، یا کوئی ایسی شخصیت ہو؟ کوئی ہے کوئی ذہن میں کون آ سکتا ہے؟ یہ اندازہ ہی لگا رہے ہیں چونکہ آپ ماشاءاللہ، تجزیہ تو ایک اندازے کا نام ہے نا. دیکھیں ابھی 3 نام تو اس وقت ڈسکس ہیں. ساحر شمشاد صاحب جو ہیں پہلے نمبر پہ ہیں، عاصم منیر صاحب ہیں، اظہر عباس صاحب ہیں، نعمان صاحب ہیں. ان چاروں کے ناموں پہ ڈسکس ہو رہا ہے. ان میں سے کوئی بھی ہو سکتا ہے. جو بھی ہوگا پاکستان کا آرمی چیف ہوگا، پاکستان کی فوج کا آرمی چیف ہوگا. وہ کسی سیاسی جماعت کا نہیں ہوگا، پورے پاکستان کا ہوگا. اچھا صرف یہ بتا دیں کہ جنرل فیض حمید صاحب جو ہیں، کیا وہ اس کھیل سے آؤٹ ہو چکے ہیں؟ حقائق اس طرف جا رہے ہیں، حالانکہ وہ پوری طرح سے اس لسٹ میں آ سکتے ہیں جس کے لیے ریکمنڈیشن جا سکتی ہے، چونکہ وہ بھی ایک پروفیشنل سولجر ہیں اور پورے پاکستان میں انہوں نے ایک اپنی دھاک بٹھائی ہے. نہ تو وہ گیم سے آؤٹ ہوئے ہیں، اور نہ ہی یہ کہا جا سکتا ہے. آپ جو چیز پوچھنا چاہتے ہیں اس کا علم صرف 2 سے 3 لوگوں کو ہے، نہ آپ کو ہے نہ مجھے ہے. تو فیض حمید صاحب کی شخصیت اور ان کا قد، اسی طرح باقی جتنے بھی لوگ ہیں، میں پھر وہی کہوں گا کہ صرف اس کا علم 2 سے 3 لوگوں کو ہے. باقی سب تجزیے ہیں، اور ہمیں اس معاملے پہ تجزیہ نہیں دینا چاہیے، اس معاملے پہ اندازہ بھی نہیں دینا چاہیے، کیونکہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ ہے، اور جو آئے گا وہ پاکستان کے لیے آئے گا.
बहुत शुक्रिया राना साहब। हम अपने व्यूअर से भी यही कहते हैं कि बस अब पर्दा उठने की मुंतजर है निगाह। ये जो 10 दिन है पाकिस्तान की सियासत की आइंदा का जो एक फ्यूचर है उसको तय करेंगे। हम उम्मीद रखते हैं कि प्रोफेशनल तरीन शख्सियत पाकिस्तान के इस महाज को लीड करे। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।